अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल। मैं हूं हसनैन चौधरी। आज हम बात करेंगे सीसीडी के हवाले से कि एक सोशल मीडिया पर कैंपेन जो है वो कुछ दिनों से हमें नज़र आ रही है, जिसमें ये देखा जा रहा है कि कुछ लोग सीसीडी के हवाले से ये वीडियोस बनाकर जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल कर रहे हैं कि सीसीडी के इख्तियारात कम कर दिए गए हैं और अब सीसीडी कत्ल, अगवा बराए तावान समेत डकैती और हीनियस क्राइम की तफ्तीश नहीं करेगा, ये उनसे वापस ले ली गई है। तो इस हवाले से ये एक पहले वीडियो देखें, उसके बाद हम आगे बात करते हैं। सीसीडी के कत्ल और अगवा से मुतालिक जो इख्तियारात हैं वो खत्म कर दिए गए हैं और वो इख्तियारात वापस ले लिए गए हैं। जी, तो आपने ये वीडियो देखी, इसमें एक शख्स जो है ये बता रहा है कि सीसीडी के इख्तियारात को कम कर दिया गया है और इसमें जो अगवा, कत्ल और डकैती समेत हीनियस क्राइम हैं उनके जो इख्तियारात हैं वो सीसीडी से वापस ले लिए गए हैं। तो ये मैं आपको बताता चलूं कि ये बिल्कुल झूठ पर मबनी प्रोपेगेंडा है और ये बिल्कुल भी बात जो है वो दुरुस्त नहीं है, क्योंकि सीसीडी तर्जुमान और सुहेल जफर चट्ठा जो हेड हैं उनकी जानिब से एक ठोस जो है वो बयान दिया गया है और उसमें ये बताया गया है कि कोई भी इख्तियारात जो हैं वो सीसीडी से वापस नहीं लिए गए, क्योंकि सीसीडी जो है वो इफेक्टिवली काम कर रही है। तो इसलिए सीसीडी के जो खिलाफ हैं वो मनफी प्रोपेगेंडा चलाया जा रहा है। ये जुराइम पेशा अफराद जिनके खिलाफ सीसीडी काम कर रही है और कार्रवाइयाँ कर रही है, और दूसरी जानिब जो महकमा पुलिस के अफसरान हैं जो सीसीडी को नापसंद करते हैं, और उनका जो है ये भी एक मसला है कि तमाम की तमाम चीज़ें, तमाम के तमाम जो हीनियस जुराइम हैं वो सीसीडी को दे दिए गए हैं और दूसरी पुलिस को जो है वो लॉ एंड ऑर्डर के लिए जो है वो सिर्फ रखा गया है। तो ये भी उनके खिलाफ जो है वो एक दरमियान जो है वो एक चपकलश चल रही है, जिससे काफ़ी ज़्यादा जो है वो अफसरान नाला भी नजर आते हैं। तो ये तमाम का तमाम प्रोपेगेंडा जो है वो सीसीडी के खिलाफ चलाया जा रहा है, क्योंकि इसको नाकाम किया जाए और इसको ख़त्म करके जो है वो दोबारा से तमाम के तमाम इख्तियारात जो हैं वो पुलिस के पास वापस आएँ, ताकि पुलिस जो है वो दोबारा से उस तरह से काम कर रहे जैसा कि पहले काम कर रही है। क्योंकि इसमें मैं आपको बताऊँ तो सीसीडी ऐसे ऐसे जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रही है जिनके खिलाफ आज तक कई सालों से कोई कार्रवाई नहीं हुई और आज तक कोई एक मुकदमा जो है वो भी जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ दर्ज नहीं हुआ। लेकिन जब से सीसीडी जो है वो उसने काम शुरू किया है, तब से लेकर आज तक जितने भी जुराइम पेशा अफराद जो कि डकैती, राजधानी, अगवा बराए तावान, जना और गैंग रेप समेत दीगर हीनियस क्राइम में मुलविस थे, उनके खिलाफ जो है वो सख्त कार्रवाइयाँ कर रही है। और ख़ास तौर पर जो पुलिस मुकाबले किए जा रहे हैं उसमें भी जो लोग हलाक हो रहे हैं उनके खिलाफ भी दर्जनों मुकदमात हैं। और वो पहले उनका ये होता था कि पुलिस उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं करती थी, अगर कार्रवाई करती भी थी या उनको गिरफ्तार भी किया जाता था तो उनको जब अदालत में पेश किया जाता था तो कोई ऐसे ठोस शवाहिद उनके खिलाफ जो है वो पेश नहीं किए जाते थे, या मुद्दई जो है उनको डरा धमकाकर जुराइम पेशा अफराद जो है वो बयान ना देने पर रजामंद करते थे, जिसकी वजह से उनको ये फ़ायदा पहुंचता था कि वो अदालत से बाइज्जत या तो बरी हो जाते थे या उनको कम से कम सज़ा होती थी और वो दोबारा जेल से बाहर आकर इसी तरह से कार्रवाइयाँ करते थे जैसे वो पहले कर रहे थे। तो इस तरह जो है वो जुराइम पेशा अफराद का जो एक उनके खिलाफ जो कार्रवाइयाँ थी वो ना होने की वजह से वो मज़ीद ख़तरनाक होकर जो है वो आम शहरियों के खिलाफ कार्रवाइयाँ करते थे, और जो भी लोग अपनी मन मर्जी करते थे, किसी को भी डराना, किसी को भी धमकाना, किसी के घर पर फायरिंग कर देनी, किसी की ज़मीन या जायदाद पर कब्जा कर लेना, तो ये तमाम जो जुराइम हैं वो ऐसे जुराइम हैं जिसको जो है वो कम करने के लिए सीसीडी अपना रोल प्ले कर रही है। और इसमें अगर हम देखें तो पिछले 3 से 4 महीनों में अब तक जो है वो तकरीबन इस तरह से कार्रवाइयाँ सख्त की गई हैं कि जो भी अफराद पुलिस मुकाबले में मारे गए उनके खिलाफ दर्जनों मुकदमात थे, और बल्कि कई ऐसी जगह पर हमने रिपोर्ट भी किया, बल्कि जाकर फैमिली से भी बात की। जैसा जेहलम में हम एक दफ़ा गए तो वहाँ पर भी एक ऐसे जुराइम पेशा अफराद को जो है वो पुलिस मुकाबले में मारा गया जो एक खौफ की अलामत और दहशत की अलामत बना हुआ था, जिसका नाम जो है वो लोग लेकर लोगों को डराते थे। और वहाँ पर जब हमने अहले इलाका से बात की और मुतासरा फैमिली से बात की तो उन्होंने भी शुक्र अदा किया और सीसीडी को ख़ास तौर पर सराहा भी और उनको दुआएं भी दी कि इस तरह के जुराइम पेशा अफराद के खिलाफ वो कार्रवाइयाँ कर रहे हैं जिनके डर की वजह से वो अपने बच्चों को स्कूल भेजना जो है उन्होंने छोड़ दिया था और स्कूल से वापस घर बुला लिया था, ताकि किसी भी किस्म की उनके खिलाफ जो है वो कोई जुराइम पेशा अफराद ऐसी एक्टिविटी ना करें या उनको जानी नुकसान ना पहुंचाएं
کہ وہ دوبارہ جو ہے وہ ان کو اسکول بھیج سکے. تو اس طرح کے بہت سارے ایسے کیسز ہیں. لاہور میں بھی ہم نے دیکھا کہ ایسے بہت سارے جرائم پیشہ افراد تھے جن کے خلاف سی سی ڈی نے کارروائیاں کی اور ان کو جو ہے وہ یا تو جہنم واصل کیا اور یا ان کو جیل جو ہے وہ بھجوایا اور ان کے خلاف ٹھوس شواہد اکٹھے کیے تاکہ وہ دوبارہ جیل سے باہر نہ آ سکیں. تو اس طرح یہ جو سی سی ڈی کے خلاف فیک پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے اور منفی پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ ان کے اختیارات واپس کر دیے گئے ہیں, تو یہ میں آپ کو بتا دوں کہ سی سی ڈی کا ایک بھی اختیار جو ہے وہ واپس نہیں لیا گیا, بلکہ ان کو مزید سٹرینتھن کرنے کے لیے ان کے اختیارات میں مزید اضافہ کیا گیا ہے اور ان کو جو ہے وہ مزید ٹارگٹ دے دیا گیا ہے تاکہ مزید جو جرائم پیشہ افراد ہیں یا جو مزید ایسے جرائم ہیں جن کے خلاف پولیس پہلے سے کارروائیاں نہیں کر رہی یا نہ ہونے کے برابر ہیں, ان کو بھی سی سی ڈی دیکھے اور سی سی ڈی ایسے افراد کو پکڑ کر کیفر کردار تک پہنچائے جو عام شہریوں اور غریب شہریوں کے خلاف جو ہے وہ کارروائیاں کر رہے ہیں یا جرائم پیشہ افراد کی ایکٹیویٹیز کر رہے ہیں. تو اس طرح جو ہے وہ سی سی ڈی کی جانب سے یہ ایک واضح پیغام بھی ہے ایسے افراد کے خلاف جو اس طرح کی فیک نیوز پھیلا رہے ہیں. اگر اس طرح کی کوئی بھی فیک نیوز مزید پھیلائی گئی یا پروپیگنڈا کیا گیا تو ان کے خلاف سی سی ڈی جو ہے وہ قانونی ایکشن بھی لے گی. اور یہ سہیل ظفر چٹھا جو کہ ہیڈ ہیں سی سی ڈی کے, ان کی جانب سے واضح پیغام دے دیا گیا ہے کہ کسی نے بھی ایسا فیک پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی تو ان کے خلاف قانونی چارہ جوئی کی جائے گی اور ان کو بھی سلاخوں کے پیچھے جانا پڑے گا. تو ایسے پروپیگنڈے سے باز رہیں اور کوئی بھی خبر جو ہے وہ جب تک کنفرم نہ ہو جائے, مختلف ذرائع سے چیک نہ ہو جائے, اس وقت تک کوئی بھی جھوٹی خبر جو ہے وہ پھیلانے سے گریز کریں تاکہ آپ کے خلاف جو ہے وہ کارروائی نہ ہو سکے اور جو عام شہریوں کو اور عام عوام کو جو ہے یا سی سی ڈی افسران کو جو ہے وہ ان کو منفی ان کی سوچ پر اثر پڑتا ہے تو اس سے بھی جو ہے وہ بہتری ہو سکے گی. کیونکہ میں آپ کو بتاؤں تو وزیر اعلیٰ پنجاب ایسا سی سی ڈی کے جو ہے وہ اپریشیٹ کرتی ہیں کیونکہ جہاں پہ بھی وہ خطاب کرتی ہیں تو سی سی ڈی کو خاص طور پر اپریشیٹ کیا جاتا ہے. اور دوسری جانب جو عوام ہے, جب بھی عوام جو ہے وہ سی سی ڈی کی کوئی ایسی کارروائی دیکھتی ہے تو اس پر پازیٹیو رسپانس دیتی ہے اور سی سی ڈی کو جو ہے وہ ایک مثبت وے میں کام کرنے کا جو ہے وہ مزید سراہا بھی جاتا ہے. تو اس طرح عوام کی نظر میں بھی سی سی ڈی جو ہے وہ بہت اچھا کام کر رہی ہے اور خاص طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں جنہوں نے اس فورس کو جو ہے وہ بنانے میں ایک اہم کردار ادا کیا, وہ بھی اس کے لیے جو ہے وہ بہت زیادہ اپریشیٹ ان کو کرتی ہیں اور بلکہ مزید ان کو بجٹ بھی دیا جا رہا ہے جس میں جو سی سی ڈی ہے وہ مزید افیکٹو ہو کر اپنا کام جو ہے وہ کرے گی اور ان کو جو مزید گاڑیاں اور بلڈنگز بنائی جا رہی ہیں, تھانے بنائے جا رہے ہیں, لاجسٹک کے لیے جو ہے وہ ان کو مزید بجٹ جو ہے وہ بھی دیا جا رہا ہے اور ان کی پرچیزنگ کا عمل جو ہے وہ بھی شروع کر دیا گیا ہے تاکہ سی سی ڈی پہلے سے زیادہ مزید مؤثر کارروائیاں کرے اور جرائم پیشہ افراد کو کیفر کردار تک پہنچائے.